अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। रियासत तेलंगाना में कोरोना के 2000 से ज़ायद केसेस और हैदराबाद में 398 मामला दर्ज। तेलंगाना के खानगी स्कूल्स के असातिज़ा को माहाना 2000 रुपये और चावल, वज़ीर आला का ऐलान। बेगम बाजार में कोरोना की दहशत, शाम 5 बजे दुकानात बंद। जगतियाल के मलियाल में कोरोना के केसेस में इजाफे से अवाम खौफजदा। और जिले जनगांव में खुदाई के दौरान निकला सोने चांदी से भरा बर्तन। और अब खबरों की तफसील। रियासत तेलंगाना में कोरोना वायरस के 2055 नए मामला दर्ज किए गए हैं, जिसके बाद रियासत में मामलात की तादाद बढ़कर 3,18,704 हो गई है। रियासत में बहैसियत मजमूई अमवात की तादाद बढ़कर 1,741 हो गई है, क्योंकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 7 अमवात हुई हैं। महकमे सेहत की जानिब से जारी करदा बुलेटिन में कहा गया है कि रियासत में 303 अफराद रूबे सेहत हुए हैं, जिसके बाद रियासत में अब तक इस मर्ज से रूबे सेहत होने वालों की तादाद बढ़कर 3,03,601 हो गई है। रियासत में सरगर्म मामलात की तादाद 13,362 है, जिनमें 8,263 मरीज घरों पर या फिर हॉस्पिटल्स में अलग थलग रखे गए हैं, जहां उनका इलाज किया जा रहा है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 87,332 कोविड-19 के मायने किए गए, ताहम 4,457 नमूनों की रिपोर्ट्स का इंतजार है। बहैसियत मजमूई 1,06,00,000 नमूनों की जाँच रियासत में इस मर्ज के फैलने के बाद से की गई है। GHMC हुदूद में 398 नए मामला दर्ज किए गए हैं। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने रियासत के खानगी स्कूल्स के असातिज़ा और अमले को माहाना 2000 रुपये और 25 किलो चावल फराहम करने का ऐलान किया है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा कि कोरोना वायरस की वबा के पेश नज़र रियासत में तालीमी इदारे आर्जी तौर पर बंद कर दिए गए हैं, जिसकी वजह से खानगी स्कूलों में काम करने वाले असातिज़ा और अमला परेशान हैं। उन्होंने कहा कि खानगी स्कूलों के असातिज़ा और अमला अपने बैंक अकाउंट की तफसीलात के साथ ज़िले कलेक्टर को दरख्वास्त दाखिल करें, जिस पर उनकी मदद की जाएगी। तेलंगाना हाई कोर्ट में आज कोरोना की सूरत हाल पर समाअत हुई। इस मौके पर रियासत के पुलिस सरबराह ने कोरोना के रहनुमायाना खतूत पर अमल आवरी के सिलसिले में अदालत में तफसीली रिपोर्ट पेश की। DGP ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि कोविड के क़वायद की खिलाफ वर्जी करने वाले अफराद के खिलाफ 22,000 मामला दर्ज किए गए हैं। 2,416 मामला ऐसे अफराद के खिलाफ दर्ज किए गए हैं जिन्होंने समाजी दूरी के उसूल पर अमल नहीं किया। सड़कों पर थूकने वाले अफराद के खिलाफ 6 मामला दर्ज किए गए हैं। इस मरहले पर अदालत ने रिमार्क किया कि क़वायद की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ महदूद कार्रवाई की गई। अदालत ने सवाल करते हुए पूछा कि आया 1 लाख अफराद पर जुर्माना आयद किया गया है। अदालत ने इस मरहले पर तबसरा करते हुए रिमार्क किया कि पुराने शहर हैदराबाद में ही 2 दिन जांच की गई तो 1 लाख अफराद क़वायद की खिलाफ वर्जी करते हुए पाए जाएंगे। इस मौके पर अदालत ने एक मरतबा फिर कम RTCPR मायनों के सिलसिले में हुकूमत पर नाराज़गी का इजहार किया। अदालत ने कहा कि मरकज़ी हुकूमत के रहनुमायाना खतूत के मुताबिक RT-PCR के मायनों की तादाद 70% होनी चाहिए। अदालत ने इस समाअत के दौरान शराब की दुकानात, पब्स और थिएटर्स में अवाम के हुजूम पर तशवीश का इजहार किया और रिमार्क किया कि शराब की दुकानात कोरोना वायरस का जरिया बन गई हैं। साथ ही अदालत ने मशवरा दिया कि दूसरी रियासतों से तेलंगाना आने वाले अफराद के कोरोना मायने करवाए जाएँ। अदालत ने कहा कि लॉकडाउन न होने की सूरत में कंटेनमेंट जोन पर सख्ती से अमल किया जाए। हैदराबाद के बेगम बाजार में कोरोना के तकरीबन 100 केसेस सामने आने के बाद 9 अप्रैल से बेगम बाजार में दुकानात को खोलने के औकात में तब्दीली की गई है। कोरोना के बढ़ते हुए मामलात और मार्केट में रोज़ाना बढ़ते खरीदारों के हुजूम के पेश नज़र ये फैसला किया गया है। लक्ष्मी नारायणा सदर हैदराबाद ग्रोसरी मर्चेंट एसोसिएशन और महेश कुमार अग्रवाल जनरल सेक्रेटरी ने कहा कि जुमा से दुकानात सुबह 9 बजे खोली जाएंगी और शाम 5 बजे बंद कर दी जाएंगी। बेगम बाजार, छतरी, मछली मार्केट और दिगर इलाकों में होलसेल किराना की दुकानात की जानिब से इस पर अमल किया जाएगा। ज़िले जगतियाल के मलियाल के SC कॉलोनी में कोरोना के केसेस में इजाफे की वजह से मुकामी अफराद में खौफ की लहर पाई जाती है। कॉलोनी में रहने वाले 70 अफराद के टेस्ट किए गए, जिनमें से 40 की रिपोर्ट मुस्बत आई है। वाज़ेह रहे कि यहाँ रहने वाले अफराद ने पिछले हफ्ते बोनाल में हिस्सा लिया था। समझा जाता है कि इस मौके पर मास्क का इस्तेमाल नहीं किया गया और न ही समाजी फासले की बरकरारी को यकीनी बनाया गया, इसीलिए केसेस में इजाफा हुआ है।
ریاست تلنگانہ کے ضلع جنگاؤں کے پیمبرتی میں کھدائی کے دوران زمین سے سونے اور چاندی سے بھرا برتن برآمد ہوا ہے۔ حیدرآباد کے نرسمہا نامی شخص نے حیدرآباد ورنگل ہائی وے پر 11 ایکڑ اراضی خریدی۔ وہ وہاں وینچر کے لیے کھدائی کا کام کروا رہا تھا کہ زمین سے ایک برتن برآمد ہوا جس میں 17 تولے سونا اور 10 کلو چاندی کے زیور پائے گئے ہیں۔ پولیس اور سرکاری عہدیدار مقام واقعے پر پہنچ گئے۔ تاجر کا کہنا ہے کہ اسے کچھ دنوں سے خواب میں اماں واری کے درشن ہو رہے تھے اور وہ یہاں اماں واری کا مندر بنائے گا۔ عادل آباد ضلع میں کورونا کی دوسری لہر کے موقع پر بڑھتے ہوئے کورونا کیسز کے پیش نظر ضلع کے بوتھ منڈل مستقر میں بوتھ پنچایت کی جانب سے کووڈ کی بعض پابندیاں عائد کی گئی ہیں۔ آج سے دوپہر 2 بجے کے بعد لاک ڈاؤن کا نفاذ عمل میں لایا گیا ہے، جبکہ ہر منگل کو مکمل طور پر لاک ڈاؤن کا نفاذ عمل میں لانے کے لیے قرارداد منظور کی گئی ہے۔ بوتھ میں کورونا کے معاملات میں اضافے کے پیش نظر کورونا سے متاثر گاؤں کے ذمہ داروں کی جانب سے یہ فیصلہ لیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دہلی میں واقع آل انڈیا انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ایمس میں آج کووڈ-19 ویکسین کی دوسری خوراک حاصل کر لی۔ اس سے 37 دن قبل ویکسین کی پہلی خوراک حاصل کی تھی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دوسری خوراک حاصل کرنے کے بعد تمام اہل افراد پر زور دیا ہے کہ وہ مہلک وائرس سے بچاؤ کے لیے جلد سے جلد کورونا ویکسین حاصل کریں۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے 21 مارچ کو کورونا ویکسین کی پہلی خوراک حاصل کی تھی۔ اسی دن ملک بھر میں ویکسینیشن کی دوسری مہم شروع کی گئی تھی، جس کے تحت 60 برس سے اوپر افراد اور 45 برس کے ایسے شہری جو مختلف بیماریوں میں مبتلا ہیں انہیں ویکسین دی گئی۔ اپنی ویکسینیشن کی ایک تصویر کو ٹویٹ کرتے ہوئے وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا کہ کورونا وائرس کو شکست دینے کے چند طریقوں پر کووڈ شاٹ بھی شامل ہے۔ وزیر اعظم مودی کو اس مرتبہ چہرے پر ماسک پہنے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ بامبے ہائی کورٹ نے بی ایم سی اور ممبئی پولیس کو ہدایت دی ہے کہ وہ کووڈ-19 وبائی مرض کی وجہ سے پیدا شدہ سنگین صورتحال کے دوران عوامی مقامات پر تھوکنے والوں سے بھاری جرمانہ وصول کرنے پر غور کریں۔ چیف جسٹس دیپانکر دتا اور جسٹس جی ایس کلکرنی پر مشتمل 2 رکنی بینچ سماجی خادم ارمین ونڈرولا کی جانب سے مفاد عامہ میں دائر کردہ ایک درخواست پر سماعت کی، جس میں مطالبہ کیا تھا کہ عدالت انتظامیہ کو ہدایت جاری کرے کہ وہ عوامی مقامات پر تھوکنے والوں کے خلاف سخت اقدامات کریں۔ چھتیس گڑھ کے بیجاپور میں انکاؤنٹر کے بعد ماؤ نوازوں نے سی آر پی ایف کمانڈر راکیشور سنگھ کو قید کر لیا تھا، جنہیں آج رہا کر دیا گیا ہے۔ راکیشور سنگھ کی ایک تصویر کل ماؤ نوازوں کی جانب سے جاری کی گئی تھی۔ قبل ازیں انہوں نے جب تک بات چیت ختم نہیں ہوتی تب تک ارغمال بنائے گئے جوان کو نہ چھوڑنے کا اعلان کیا تھا۔ یہاں یہ ذکر بھیجا نہ ہوگا کہ چھتیس گڑھ کے بیجاپور ضلع میں 3 اپریل کی رات کو ہوئے انکاؤنٹر میں 23 جوان ہلاک ہو گئے تھے اور کوبرا یونٹ کے ایک کمانڈر راکیشور سنگھ ارغمال بنا لیا گیا تھا۔ شادی کے صرف 43 دن بعد دلہے نے دلہن کا گلا کاٹ کر قتل کرنے کے بعد خود بھی خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ ریاست تمل ناڈو کے سیلم میں پیش آیا۔ 33 سالہ تنگا راج کی شادی حال ہی میں 19 سالہ منیشا سے ہوئی تھی۔ شوہر نے بیوی کا قتل کرنے کے بعد کیبل وائر سے لٹک کر پھانسی لے لی۔ فوری طور پر وجہ پتہ نہیں چل پائی ہے۔ پولیس پورے معاملے کی چھان بین کر رہی ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ریاست تلنگانہ میں کورونا کے 2000 سے زائد کیسز اور حیدرآباد میں 398 معاملات درج۔ تلنگانہ کے خانگی اسکولز کے اساتذہ کو ماہانہ 2000 روپے اور چاول، وزیر اعلیٰ کا اعلان۔ بیگم بازار میں کورونا کی دہشت، شام 5 بجے دکانات بند۔ جگتیال کے ملیال میں کورونا کے کیسز میں اضافے سے عوام خوفزدہ۔ اور ضلع جنگاؤں میں کھدائی کے دوران نکلا سونے چاندی سے بھرا برتن۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔